جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज एक नई और अहम खबर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पिछले वीलॉग में हमने आपको कहा था कि नवाज़ शरीफ साहब जो वापस आ रहे हैं उनके हवाले से अगला वीलॉग होगा और अगले बल्कि एक दो उनके हवाले से ही होंगे। तो आज की खबर ये है कि मियाँ साहब की वापसी के लिए जो उनका इस्तकबाल करना है मुस्लिम लीग नून ने, उनके अखराजात ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा होने हैं। तो उसके लिए पार्टी फंड्स का नाम देकर या जो भी उसे कहें, 1 अरब रुपए से ज़ायद रकम जो है वो इस वक्त तक जमा हो चुकी है। और ये जो पार्टी फंड्स लोगों ने दिए हैं, इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के कह लें कि शख्सियात शामिल हैं। एक तो पहले इसमें जो पार्टी सदर हैं शहबाज शरीफ, उनसे उन्होंने अपनी एक लिमिट रखी कि इस हद तक जो पार्टी फंड देगा इतनी रकम तो वो मेरे तक लेके आइएगा, उनसे मैं बात करूंगा, मिलूंगा और ख़ुद मैं रिसीव करूंगा, लेकिन उससे कम जो रकम है वो मेरे से दूर रहें। और वो रकम है 5 करोड़ और इससे ज़ायद। जो शख्स यानी 5 करोड़ और इससे ज़ायद रकम देगा पार्टी फंड में मियाँ साहब के इस्तकबाल के हवाले से, उसे सबसे पहले जो उसका समर होगा कि उन्हें पार्टी सदर हज़रत शहबाज शरीफ साहब वो अपना दीदार कराएंगे, उनसे मुलाकात करते हैं और फिर उनका खुद शुक्रिया अदा करते हैं और वो रिसीव करते हैं। इससे कम जो है वो पार्टी के दीगर जो ओहदेदारान हैं, उसमें सूबाई सदूर हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं या उनके फाइनेंस जो सेक्रेटरी हैं, वो ये मामला देखते हैं और फिर लोकल भी हैं। तो इसमें जो ऐसी शख्सियात हैं अभी तक जिन्होंने काफ़ी कंट्रीब्यूट किया है, उनमें सियासी शख्सियात तो हैं, ये समझ आती है, ज़ाहिर सियासी जमात है, उनके लोग जो हैं वो सियासी लोग हैं जो पैसे दे रहे हैं, लेकिन इनमें कारोबारी शख्सियात भी चंद बड़े नाम जो हैं वो भी शामिल हैं। और ये इससे पहले भी मुस्लिम लीग नून का ये रवायत रही है कि वो इस तरह के मामलात में ऐसी शख्सियात से भी बड़ी बड़ी रकमें उन्हें मिलती हैं जो कि वैसे सियासत में नहीं हैं लेकिन बिज़नेस में उनके बड़े नाम हैं। और आपको पता है कि जब कोई ऐसे पैसे देता है तो वो फिर उससे ज़्यादा पूरे भी कर लेते हैं बाद में। और यही असल मसला है यहाँ पर कि मुफ्त में तो जो बिज़नेसमैन है वो तो बिज़नेस का एक सोचेगा और वो बिज़नेस ही करेगा जब वो ऐसे पैसे देगा। वो उसके वो खलूस से वो पैसे नहीं देते और कोई प्यार मोहब्बत नहीं है उन्हें नवाज़ शरीफ साहब या हज़रत शहबाज शरीफ से, वो यकीनन मफादात का मामला होता है। इसके अलावा जो सियासी शख्सियात हैं उनमें भी थोड़ी तकसीम ये है कि जो उनमें कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें कुछ टिकटों के लाले पड़े हैं कि पता नहीं मुस्लिम लीग नून उन्हें टिकट देती है कि नहीं, उसको भी इस फ़ंड में बड़ा अच्छी तरह इस्तेमाल किया गया है कि जो ज़्यादा कंट्रीब्यूट करेगा उसकी पार्टी टिकट पक्की है। तो क्योंकि बहुत सारे हलके ऐसे हैं कि जहाँ पर बराबरी की बुनियाद पर 2-3 उम्मीदवार हैं, और ख़ास तौर पे फिर कुछ कह लें कि पीटीआई के लोग भी हैं और कुछ को इन्होंने इस तरह नवाजना है कि उनको सपोर्ट कर देंगे, और कुछ और भी ऐसे सियासी लोग हैं जो अभी नज़र नहीं आ रहे लेकिन उन्हें मुस्लिम लीग नून की सपोर्ट मिल सकती है। तो इन लोगों को भी ये गारंटी दी गई है कि आप अगर इतना कंट्रीब्यूट करेंगे तो आपकी टिकट पक्की है। तो ऐसे लोग भी इसमें शामिल हैं। तो ये जो 5 करोड़ और इससे ज़ायद हैं, ये कोई बहुत ज़्यादा लोग इसमें शामिल नहीं हैं, लेकिन असल जो 1 अरब से ज़ायद रकम हुई है उसमें कंट्रीब्यूशन ज़ाहिर है ज़्यादा इन्हीं की है। इसमें 10 करोड़ वाले भी ऐसे बिजनेसमैन और कुछ सियासी कदावर शख्सियात हैं जो अफोर्ड करते हैं। उन्होंने नजराने पेश किए हैं कि उनके कायद जो हैं अजीम शख्सियत नवाज़ शरीफ वो तशरीफ़ ला रहे हैं, और जैसा कि मरीम नवाज़ और सब कह रहे हैं कि वो मुल्क को बेहतर करने और मुआशी हालत और सारे मामलात और महंगाई को कम करने आ रहे हैं, यानी वो एक मसीहा बनकर तशरीफ़ ला रहे हैं। अगरचे पहले भी वो 3 दफ़ा वज़ीर आज़म
اور اسی طرح وزیر اعلیٰ بھی وہ رہے ہیں، شہباز شریف بھی رہے ہیں۔ تو ابھی لیٹسٹ ان کی حکومت تھی مسلم لیگ نون کی، شہباز شریف وزیر اعظم تھے 16 ماہ، تو ایسا کوئی ہم نے چیزیں دیکھی تو نہیں، بلکہ حالات مزید خراب ہوئے۔ بہرحال دیکھتے ہیں، وہ دعویٰ کر رہی ہے مسلم لیگ نون، تو ہم اس کا انتظار کرتے ہیں کہ میاں صاحب اس دفعہ کتنا وہ مسیحا جو ہے وہ بن کر آئیں گے اور کتنے معاملات بہتر کریں گے۔ لیکن ان باتوں میں ایک اور اہم بات یہ بھی ہے کہ وہ یہ ذہن بنا کر آ رہے ہیں کہ وہ وزیر اعظم اگلے وہی ہیں، اور یہی باتیں مسلم لیگ نون کلیئر بتا رہی ہے بار بار۔ اور آپ کو باقی تو پتہ ہی ہے کہ جو سروے ہم نے یہ بھی آپ کو خبر دی تھی کہ خود مسلم لیگ نون نے جو سروے کروائے انتخابات کے حوالے سے، تو اس میں بھی 60-40 تھا، 60 پی ٹی آئی اور 40 مسلم لیگ نون تھی۔ بہرحال پھر بھی وہ اس کو کور اپ کرنے کے لیے ان کا خیال ہے کہ میاں صاحب آئیں گے، کچھ اس سے کور ہوگا، اور کچھ خان صاحب ظاہر ہے ابھی تک جیل میں ہی ہیں، اور کچھ مزید سختیاں، تو اس سے بھی جو ہے وہ کور اپ ہو جائے گا، یہ مسلم لیگ نون کا خیال ہے۔ لیکن دوسری طرف مفاہمت اور یہ باتیں بھی چل رہی ہیں، وہ بھی ہو سکتا ہے اس میں بھی کچھ نکل آئے۔ تو یہ جب اتنے رقم جو ہے وہ ہو گئی ہے، تو اس کا بالکل آپ دیکھیں گے کہ 21 اکتوبر جب وہ آئیں گے، اور ایک جلسہ بھی ہے بہت بڑا انہوں نے کرنا ہے، پھر اس کے علاوہ ریلیاں، بہت سارے اخراجات ہوتے ہیں، اور پھر جس طرح کی موٹر سائیکل کی آفرز ہو رہی ہیں، اور پھر بریانی تو بہت پیچھے رہ گئی، اب تو بڑی بڑی جنت کی بھی آفر ہو رہی ہے۔ تو اس لیے یہ جنت دینا اور موٹر سائیکل، یہ سب کے لیے انہیں پیسوں کی ضرورت ہے، کیونکہ جو جنت یہ بات کر رہے ہیں وہ تو دنیا کی کوئی جنت ہوگی۔ تو اس کے لیے 1 ارب سے زائد رقم جو ہے وہ اکٹھی ہو چکی ہے، اور مزید بھی ابھی 1-2 دن ہیں، اس میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور کچھ آپ کہہ لیں کہ صرف یہ تو ہے جو چیدہ چیزیں پتہ چلیں، اس کے علاوہ جو پارٹی کے ان کے صوبائی صدور ہیں، مثال کے طور پہ سندھ کے ہیں، بلوچستان کے، کے پی کے، پنجاب کے، تو وہ سارے وہ تو اس میں شامل ہیں پہلے ہی، تو وہ بھی اپنے طور پہ وہ جمع کر رہے ہیں فنڈز، اور یہ سب اس میں شامل ہے۔ ایک آپ کو اشارہ دے دیتا ہوں کہ اس سے آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ بزنس مین بعض اوقات اس کے ذہن میں کوئی سیاست بھی ہوتی ہے، اور وہ اس لیے بھی مفتاح اسماعیل کا نام آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ مفتاح اسماعیل کس طرح مسلم لیگ نون میں آئے اور کس طرح وہ وزیر خزانہ تک پہنچ گئے۔ وہ حضرت صاحب نے کافی مالی امداد کہہ لیں یا فنڈز، پارٹی فنڈ کے نام پہ بہت بڑی رقم جو ہیں وہ دے چکے ہیں۔ جب وہ ابھی ان کو کوئی جانتا ہی نہیں تھا، تو وہ مسلم لیگ نون میں پوری طرح یعنی سرایت کرنا چاہتے تھے، اور یہ فرام دا ہارسز ماؤتھ آپ کو بتا رہا ہوں، یہ وہ بھی شخص اس کو کنفرم کر رہا ہے جو باقاعدہ انوالو ہوتا تھا، جو ریسیو بھی کرتے تھے۔ تو حضور مفتاح اسماعیل اب تو اس طرح نہیں ہیں، لیکن ان جیسے اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو ابھی بھی میاں صاحب کہہ لیں یا مسلم لیگ نون کے ساتھ، وہ کاروباری شخصیات ان کے ساتھ ان کو سپورٹ کرتی ہیں، اور ان موقعوں پہ وہ انہیں پارٹی فنڈز عنایت فرماتی ہیں۔ تو اب بھی وہ اس طرح کی چیزیں انہیں ملنے کے امکانات ہیں۔ تو یہ آج کی خبر ہے کہ بڑی رقم جو ہے وہ جمع کر لی گئی ہے میاں صاحب کے استقبال کے اخراجات کے لیے، اور اس میں 3-4 پہلو ہیں۔ ایک کہہ لیں کہ 5 کروڑ اور اس سے اوپر انہیں شہباز شریف صاحب کا دیدار نصیب ہوتا ہے، اور پھر اس کے علاوہ کچھ کاروباری بڑی شخصیات، اور پھر پارٹی ٹکٹس کے وعدے، اور مزید وغیرہ بھی اس میں سارے لوازمات شامل ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ وہ پارٹی فنڈ کتنے استعمال ہوتے ہیں، وہ ہم آپ کو وہ بھی بتائیں گے، اور کتنا اس فنڈز کا فائدہ مسلم لیگ نون کو ہوتا ہے، کیونکہ ویسے تو اتنا آسان نہیں ہے لوگوں کو وہ خود بخود آنے کو، اس طرح شاید ہوں ایک بھی ووٹ بینک تو ابھی بھی مسلم لیگ نون کا ہے، لیکن یہ جلسے میں آنا اور ریلیاں، یہ ایک دیکھنا پڑے گا کہ اس میں انہیں کتنی کامیابی ہوتی ہے۔ تو یہ آج کی دوستو آپ کی خدمت میں خبر حاضر ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔